सबसे पहले आपको बताएं, एक बोरी के लिए लंबी लाइनें, आटा मिले न मिले कोई गारंटी नहीं। सस्ते आटे का हुसूल शहरियों के लिए वबाले जंग बन गया। कलीम शहीद पार्क फैसलाबाद में सस्ते आटे की खरीदारी के लिए शहरी ख्वार होने लगे। बता रहे हैं आपको, एक बोरी के लिए लंबी लाइनें, आटा मिले ना मिले कोई गारंटी नहीं। सस्ते आटे का हुसूल शहरियों के लिए वबाले जान बन गया। कलीम शहीद पार्क फैसलाबाद में सस्ते आटे की खरीदारी के लिए शहरी ख्वार होने लगे। बात करेंगे फजील अहमद से। फजील, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, एक बार फिर फाइन आटे की कीमतों में 100 रुपये का इजाफा हुआ है। जो इस वक्त एक्स मिल रेट है, कीमतें 2100 रुपये फी 15 किलो का थैला जो है वो पहुंच चुकी हैं और यही आटा जो है वो ओपन मार्केट में 2120 रुपये तक है। दूसरी जानिब जो सरकार की जानिब से रियायती आटा दिया जा रहा है, उसकी सूरत हाल अली आपको दिखा सकते हैं। तीन तरफा लंबी कितारें हैं, खवातीन की अलग लाइन है और मर्द हजरात जो हैं वो दो कितारों के अंदर इस वक्त मौजूद हैं और आटे के हसूल के लिए जो है वो हर फर्द यहाँ पे परेशान दिखाई दे रहा है। वो अफराद जो कि दिहाड़ीदार हैं वो अपना एक दिहाड़ी का नुकसान करने के बाद यहाँ पे पहुँचे हैं कि शायद आटा मिल जाए, लेकिन बहुत से लोग वो भी हैं जो खाली हाथ वापस जाने पर मजबूर हैं। ये बताइएगा, क्या काम करते हैं आप? जी मैं रिक्शा चलाता हूँ। इस वक्त रक्शे का काम छोड़ के आप कितार में कितने वक्त से खड़े हैं? बता रहे हैं आपको, आटे के हवाले से एक बोरी के लिए लंबी लाइनें लग गई। मिले ना मिले कोई गारंटी नहीं। सस्ते आटे का हसूल शहरियों के लिए वबाले जान बन गया। कलीम शहीद पार्क फैसलाबाद में सस्ते आटे की खरीदारी के लिए शहरी ख्वार होने लगे। बता रहे हैं आपको, एक बोरी के लिए लंबी लाइनें लग गई। आटा मिले ना मिले कोई गारंटी नहीं। सस्ते आटे का हुसूल शहरियों के लिए वबाले जान बन गया। कलीम शहीद पार्क फैसलाबाद में सस्ते आटे की खरीदारी के लिए शहरी ख्वार होने लगे। इसी हवाले से बात कर लेते हैं फजील अहमद से। जी फजील, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, हुकूमत की जानिब से जो गरीब आवाम है उनके लिए सस्ते आटे की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए ट्रकिंग पॉइंट बनाए गए, जिसमें ज़िली इंतज़ामिया जो है उसकी जानिब से ट्रकिंग पॉइंट जो है वो मुकर्रर किए गए, जिसमें कलीम शहीद पार्क गुलाम अहमदाबाद जो है यहाँ पर भी सस्ते आटे का पॉइंट बनाया गया। लेकिन यहाँ पर आए शहरी और ख़वातीन जो हैं वो उनका कहना है कि आटा मिलता ही नहीं। 8-8 रोज़ से यहाँ पर खबार हो रहे हैं लेकिन आटा जो है वो नहीं मिलता। खवातीन मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे पहले पूछते हैं इस हवाले से क्या कहती हैं वो। जी माँ जी, बताइएगा यहाँ से आटा मिलता है या नहीं मिलता? मैं 8 रोज से आ रही हूँ, मुझे आटा नहीं मिला। धक्के इतने पड़ते हैं कि मैं दिल की मरीजा हूँ, मुझे इससे आटा लिया नहीं जाता। ये लोग 3-3 4-4 थैले देते हैं दुकानों वालों, मगर हमें नहीं मिलता। हमारे घर में इतने हालात खराब हैं कि आटे की इतनी ज़रूरत है, दुकान से हम नहीं खरीद सकते, मगर इन लोगों ने हमें ना बहुत तंग किया हुआ है। जी बिल्कुल, दुकान से महंगा आटा नहीं खरीद सकते और यहाँ से आटा मिलता नहीं। कुछ लोग आते हैं तो 4-4 थैले लेकर चले जाते हैं और भी यहाँ पर शहरी हैं। जी आप बताइएगा, क्या परेशानी है आटा ना मिलने? भाई ये देखो ना, छोटे छोटे बच्चे घरों में हैं, सबके घरों में छोटे छोटे बच्चे हैं, ठीक है। आटा कहीं भी नहीं मिलता। जो भी गाड़ी आती है वो देते नहीं है। बुजुर्ग माएँ आती हैं, बहनें घर में सबकी हैं, ठीक है। उसी भी लाइन पे खड़ी होती हैं, उसी को भी नहीं मिलता। पैसे हाथ में पकड़े हुए हैं पैसे, फिर भी आटा नहीं मिल रहा है। ये हमारा मुल्क है पाकिस्तान का इसका नाम पाकिस्तान है, पाक है ये, पाकिस्तान तो नहीं ना फिर बना है। जी ये बात आपने सुनी, शहरियों की जानिब से शदीद परेशानी का इजहार किया जा रहा है। ये कलीम शहीद पार्क है, यहाँ पर गाड़ी तो आती है ज़रूर लेकिन शहरियों को आटा नहीं मिलता और भी यहाँ पर शहरी हैं। जी आप बताइएगा, क्या परेशानी है आटा ना मिलने? भाईजान असी पिंड ही चुआंदे आए, सानू अज चौथी दीवार है। आटा जड़ा लैन लगी होंदी, जिसले लैन च जा आने उसले धक्का मार के बाहर काट देंदे, किना नू दे छडेंदे, जेड़े फोन करेंदे उन्हां नू दे छडेंदे ते दूआं नू देंदे ही नहीं है। जी ये बात आपने सुनी। कुछ जो शहरी हैं वो ये भी बता रहे हैं कि 5-5 थैले, 10-10 थैले एक आदमी को दिए जाते हैं। यहाँ पर ये सवालिया निशान है कि फैसलाबाद की ज़िला इंतज़ामिया जो है वो इस हवाले से क्या कर रही है, क्या चेक एंड बैलेंस है, कहाँ पर जो आटा है वो आम आवाम को मिल रहा है, नहीं मिल रहा। ये शहरी, इतने शहरी जो हैं वो तादाद में खड़े हैं, सिर्फ आटे का इंतजार किया जा रहा है। पहले एक गाड़ी आई है लेकिन आटा नहीं मिल रहा। फजील अहमद बता रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। टोबा टैक्सिंग में आटा लेने वाले खरीदारों की लंबी कतारें लग गईं। सेल पॉइंट्स कम होने पर देहातों के मकीन
शहर आने पर मजबूर हो गए। महकमा खुराक ने सिटी 41 की निशानदही पर नोटिस लेते हुए सेल पॉइंट्स की तादाद में इजाफा कर दिया, कोटा भी बढ़ा दिया। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं अपने नुमाइंदे मुबशिर हसन नकवी से। जी मुबशिर, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, टोबा टेक्सिंग में गंदम की फी मन कीमत 5,000 रुपये तक पहुंच गई है और चक्की का आटा भी जो है 140 रुपये फी किलो से ज़ायद फरोख्त हो रहा है, जिसकी वजह से बिलाशुबा सस्ते आटे की मांग में इजाफा हुआ है और लोगों की लंबी कतारें जो हैं वो इन तमाम तर सेल्स पॉइंट्स पर देखी जा रही हैं। इसी वाले से मज़ीद बात भी करते हैं डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर वकार यूसुफ से। सर, आप बताइएगा कि अभी जो लोगों को परेशानी हो रही है, इस परेशानी पर सीएम पंजाब ने भी नोटिस लिया था, इस हवाले से महकमा खुराक ने क्या इक़दाम किए हैं? जी बिल्कुल, सीएम साहब ने इस पे एक फौरी मीटिंग बुलाई। उसमें उन्होंने जो पूरे पंजाब में गंदम का जो कोटा था आटे के लिए उसे बढ़ाया। उसमें जो है हमारा टोबा ज़िला उसका कोटा भी बढ़ा और हमें 2600 थैला जो इजाफी मिला। उसमें हमने जो है पहले बाज़ारों में हम 11 अदद पॉइंट्स थे, हमारे जो सेल पॉइंट्स थे, और 320 शॉप्स हैं। पहले हम सेल पॉइंट्स पे 6200 थैला दे रहे थे, वो अब हमने बढ़ा के 16 अदद सेल पॉइंट्स कर दिए डीसी साहब के सुपरविजन में, और अब हमने उन सेल पॉइंट्स को बढ़ा के 16 अदद कर दिया, जिसमें अब हमारा डेली बेसिस पे 10,000 थैला जा रहा है। और मैं ये समझता हूँ कि ये वज़ीर आला साहब का बहुत अच्छा इक़दाम है, जिसकी वजह से लोगों को रिलीफ मिलेगा और लोग महंगाई के इस दौर में आटा आसानी से ले सकेंगे और अपना घर का गुजर बसर कर सकेंगे। सर, ये बताइएगा कि पहले कितने थैले हमारे पास आ रहे थे और अभी जो कोटा बढ़ा है उसके बाद कितने थैले पूरे ज़िले में आप प्रोवाइड कर रहे हैं? पहले हमें जो टोबे का जो हमें टारगेट दिया गया था कोटा, वो 15,300 थैला था, जो अब बढ़ा के 18,000 कर दिया गया है। तकरीबन 2700 थैला जो हमें इजाफा 26-2700 थैला का इजाफा है, और ये एक ज़िले के लिए बड़ा एक खुशाइंद है कि जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने बर वक्त इकदाम करते हुए जिले का कोटा बढ़ाया है। जिला भर में 16 सेल पॉइंट्स कर दिए गए हैं। मुबशिर आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। और यहां आपको बताएं, फैसलाबाद डिवीजन में आटा और गंदम नायाब हो गए। एक बोरी के लिए लंबी लाइन, आटा मिले ना मिले कोई गारंटी नहीं। फैसलाबाद में सस्ता आटा लेना शहरियों के लिए वबाले जान बन गया है। सस्ते आटे के हुसूल के लिए शहरी लंबी लाइनों में ख्वार होने लगे। शहरियों का शिकवा है कि लाइनों में लगने के बावजूद आटा नहीं मिलता। आपको बता रहे हैं, फैसलाबाद जुएन में आटा और गंदम नायाब हो गए। एक बोरी के लिए लंबी लाइनें लग गईं। आटा मिले ना मिले कोई गारंटी नहीं। सस्ता आटा लेना शहरियों के लिए वबाल जान बन गया। सस्ते आटे के हसूल के लिए शहरी लंबी लाइनों में ख्वार होने लगे हैं। बात करेंगे बिलाल डोगर से, हमारे साथ मौजूद है। बिलाल, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, गंदम बहरान जो है इस वक्त फैसलाबाद डिवीजन के अंदर भी करें तो बात बहुत सर उठा चुका है, और गुज़िश्ता चंद रोज से कहें तो ये बहुत गंभीर हो चुका है। डीसी फैसलाबाद की तरफ से सेल पॉइंट्स बढ़ाए गए, लेकिन ताहाल अभी भी बद इंतजामी जो है वो मरकजी नुक्ता बना हुआ है शहर फैसलाबाद में। इस पर हमने मुतअद्दिद प्रोग्राम भी किए। इस हवाले से फ्लोर मिल एसोसिएशन को भी ऊपर मौके पे लिया, उनका कोटा बढ़ाने का मुतालबा, तो उसे कोटा बढ़ाया गया। लेकिन हर साल जनवरी के इन दिनों के अंदर ये मसला संगीन तर होता जाता है, लेकिन इसके ऊपर कभी भी मौसर हिकमत अमली जो है वो तय नहीं होती। आज भी डीसी फैसलाबाद हामिद शेख की जानिब से एक मीटिंग जो है वो कंडक्ट की गई है, लेकिन ताहाल अभी भी कोई मौसर हमें नताइज सामने नजर नहीं आ रहे। अगर बात करें कलीम शहीद पार्क की, तो रात गुज़िश्ता रोज ऐसे लग रहा था कि वहाँ कोई आटे की लाइन नहीं बल्कि गुत्थम गुत्था और लड़ाई झगड़े की सूरत हाल पैदा हो चुकी थी, जिसकी वीडियो पूरे सोशल मीडिया के ऊपर वायरल भी है। और इस पर कोटे की जो सूरत हाल है वो ये है कि शहर फैसलाबाद की आबादी के लिहाज से कोटा नहीं दिया जाता, जबकि इसके मुतबादिल अगर देखें तो हम गंदम पैदा करने में भी एक अच्छा अपना नंबर रखते हैं शहर फैसलाबाद, जबकि इसके साथ मिलों की तादाद के हवाले से पूरे पाकिस्तान के अंदर कोटा तकसीम कर दिया जाता है। और गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आला पंजाब परवेज़ भाई ने भी एक बहुत बड़ा मजाक किया है अवाम के साथ कि कोटा डबल कर दिया गया, जबकि कोटा डबल नहीं किया गया। जो 21 लाख मेट्रिक टन थी उसे बढ़ाकर 26 किया गया, जबकि अगर मुकम्मल तौर पर एक बॉडी के हिसाब से देखें तो महज 1 से 1.5 बोरी का इजाफा होता है, जो कि फ्लोर मिल्स मालकान ने भी हमारे साथ इंटरव्यू में अंदर ये इंकशाफ किया कि ये 1 से 1.5 बोरी का इजाफा हुआ है, जो कि वज़ीर आला की तरफ से डबल कोटे का कहकर इसे ऐलान किया गया, जो कि सरासर आवाम के साथ इस पर मजाक नजर आता है। क्योंकि अगर 1.5 बोरी का इजाफा नजर आए तो महज उसके ऊपर किसी किस्म का भी सेल्स पॉइंट के अंदर इजाफा नहीं होगा। दुकानों के अंदर जहां 100 से ज्यादा बोरियां फीकस आटे की दस्तयाब होती, एक बोरी के लिए भी लंबी लाइनें लग गई। बिलाल अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका।
टोबा टैक्सिंग में खाद का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। यूरिया खाद के हसूल के लिए काश्तकार परेशान हैं। खाद न मिलने के बाद गंदम और कनोला की फसल तबाही के दहाने पर पहुंच गई। उसामा यासीन से। जी उसामा, बताइएगा किसानों को दरपेश मुश्किलात के हवाले से। जी बिल्कुल, टोबा टैक्सिंग में और गिरदोनवा में जो है वह यूरिया खाद का बहरान जो है शिद्दत इख्तियार करने लगा है। यूरिया खाद की किल्लत के बायस जो है काश्तकार भी है वो परेशान दिखाई देते हैं। उनकी वजह के फसलें तबाही के दहाने पर पहुंच चुके हैं। गंदम की फसल है, राया की फसल जो काश्तकारों की जानब से काश्त की गई, पानी की कमी की वजह से तो परेशान दिखाई देते हैं, लेकिन यूरिया खाद की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है। काश्तकार भी मौजूद है, इसी वाले से उनसे बात कर लेते हैं। सर बताइएगा कि यूरिया खाद नहीं मिल रही है आपको, कितना फसल को नुकसान पहुँचता है, क्या कहना चाहते हैं इस हवाले से? फसलां सर हो नहीं रही जी, की करिए, खाद है कोई नहीं, खाद मिलती कोई दुकानदार से जाइए, दुकानदार अगू अपना कहते ने कि है नहीं खाद, खाद के उत्ते ढेर लगे हुए ने, कोई देन नूं राजी कोई नहीं, ब्लैक खाद वेचते पे ने। फसलों नूं पवे तो फसल होवे, ना राया हुंदा पिया, ना कणक होण डई है, ना पट्ठे होण डे ने, जानवर वो बीमार होण डे, पानी वो नहीं होण डिया साडे इत्थे टोबा टैक्सिंग विच। अठवाल की जमीन बिल्कुल बंजर होण डई है, कोई पानी आवे, खाद मिले तो फिर ही बंजर जमीन आबाद होंदी है ना कोई शै नहीं मिलती भी। हुकूमत ने कोई पैकेज दे नहीं दी सानू कि असीं जड़ा जिमीदार को पाइए किसी शहर नूं। जी बिल्कुल, आपने उनकी बात सुनी कि काश्तकार जो है वो हमेशा से ही पिसता आ रहा है। काश्तकार जो है वो मुल्क की मईशत की रीढ़ की हड्डी की मानत होता है, लेकिन हुकूमत की जानिब से जो कोई भी रिलीफ मुश्किलात दरपेश है। उसामा यासीन अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका उसामा। फैसलाबाद में 24 घंटे औकात कार किए जाने वाले 37 बुनियादी मराकज में IRN-MNHC प्रोग्राम ने ऑपरेशन थिएटर समेत दीगर सामान फ्राहम कर दिया। मजीद तफसीलात जान लेते हैं अपने नुमाइंदे अज़ादार हुसैन से। जी अज़ादार, बताइएगा मजीद कौन कौन सा सामान शामिल है? आज बिल्कुल, बुनियादी मरकज़ सेहत जो कि माँ बच्चा सेहत प्रोग्राम के तहत 24 घंटे हामला ख़वातीन को डिलीवरी की सहूलियात फराहम कर रहे हैं। जच्चा बच्चा सहूलत के तहत जो है वो काम कर रहे हैं। तो अब इनकी जो तादाद थी उसकी तादाद जो थी एक तो हुकूमत की जानिब से बढ़ाई गई थी, वहाँ पे आया भी जो है तैनात की जा रही हैं, जिसके लिए इंटरव्यू कर लिए गए हैं, और इसके बाद जो अमले की कमी है वहाँ पे वो भी दूर की जा रही है। इसके साथ साथ सामान भी वहाँ पे जो है वो मज़ीद फराहम किया जा रहा है। कितने बुनियादी मराकज़ सेहत का जो है सामान पहुँच चुका है, हमारे साथ इंचार्ज माँ बच्चा सेहत प्रोग्राम डॉक्टर खादम हुसैन मौजूद है, हमसे जानते हैं। डॉक्टर खादम साहब बताएं कितना सामान जो कि पहुँच चुका है? जी हाँ, ऐसे है कि हमारा जो फेज़ 7 के जो 35 सेंटर हमने नए किए थे, उसमें सब सेंटरों का जितना भी इक्विपमेंट्स होता है, सामान होता है, सारा पहुंच चुका है, और हमने उन सब सेंटर्स पर वो प्रोवाइड भी कर दिया है। अब मेन इशू जो हमारा था कि स्टाफ का, स्टाफ आयाएँ थी, उनके तो इंटरव्यू हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। इंशाल्लाह बहुत जल्दी उनकी अपॉइंटमेंट भी हो जाएगी। LHVs जो उधर रहती हैं, हर BHU पर 2-2 LHVs, उनके इंटरव्यू लाहौर में वो भी कंप्लीट हो चुके हैं। इंशाल्लाह इसी महीने में सारा अमला भी उन नए सेंटर्स पर तैनात कर दिया जाएगा, और वो सेंटर जो हमारे होंगे 24 आवर्स फाल हो जाएंगे जनवरी में, और काम शुरू हो जाएगा हमारा। ये भी बता दें मुझे डॉक्टर साहब कि कौन सा सामान शामिल है और कितनी अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। दूसरी जानिब सिटी 41 की खबर पर महकमा सेहत मुतहरिक हो गया। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल चन्योट में खराब एक्सरे मशीन मरम्मत कराने के साथ साथ नई मोबाइल एक्सरे मशीन भी मंगवा ली गई। बात करेंगे वकार घुमन से। वकार, आगाह कीजिएगा। सिटी 41 ने चंद रोज कबल खबर नशर की थी कि DHQ अस्पताल चन्योट में एक्सरे मशीन ख़राब है। खुशखबरी ये है कि वो मशीन भी सही हो चुकी है और एक नई पोर्टेबल मोबाइल एक्सरे मशीन आ गई है, जो कि एमरजेंसी की सूरत में किसी भी कमरे में ले जाई जा सकेगी और वहां जाकर मरीज का एक्सरे किया जा सकेगा। हमारे साथ AMS डॉक्टर अरसलान कादिर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। डॉक्टर साहब, इस वक्त DHQ में कितनी एक्सरे मशीनें हैं और रोज़ाना कितने एक्सरे किए जा रहे हैं? इस वक्त हमारे पास DHQ में तकरीबन 4 एक्सरे मशीनें हैं, जिसके अंदर एक फिक्स मशीन है, 2 पोर्टेबल है और एक डेंटिस्ट के लिए मशीन है। और हमारे पास अभी एक रिसेंटली ऐड हुई है न्यू पोर्टेबल मशीन है आवाम की फ्लॉ मबूद के लिए। उसके अंदर ये है कि जो इमरजेंसी में पेशेंट है, जो एक्सरे कमरे तक नहीं आ सकते हैं, पोर्टेबल एक्सरे के जरिए इमरजेंसी में उनका एक्सरे हो जाएगा। मोर्चरी के अंदर पोस्टमार्टम आते हैं तो उनका एक्सरे भी वहाँ मोर्चरी के अंदर ही हो जाएगा।
یہ عوام کے لیے بہت سہولت کی بات ہے، اور اس طرح ہی ہم عوام کے لیے اور خدمت کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ روزانہ کتنے ہو رہے ہیں یہاں پہ ایکسرے؟ روزانہ تقریباً یہاں پہ اگر روٹین وائز دیکھے جائیں تو ایوریج 70 ہوتے ہیں، اور اگر رش والا دن ہو تو وہ 100 کراس کر جاتے ہیں۔ بالکل جی، تقریباً 70 سے 100 کے درمیان ایوریج ہے DHQ اسپتال میں۔ وقار اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ اب ہر فیسکو ملازم کو ملے گی اپنی چھت، بے گھر ملازمین کو گھر کی سہولت دینے کے لیے اہم پیش رفت۔ فیسکو نے ہاؤسنگ سوسائٹی کی تعمیر کے لیے بورڈ آف ڈائریکٹرز کی منظوری مانگ لی۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں اس حوالے سے کہ اب ہر فیسکو ملازم کو ملے گی اپنی چھت، بے گھر ملازمین کو گھر کی سہولت دینے کے لیے اہم پیش رفت سامنے آ گئی۔ بات کریں گے اویس علی سے۔ اویس بتائیے گا۔ فیسکو ملازم کو ملے گی اپنے گھر کی سہولت، بے گھر فیسکو ملازمین کے لیے اچھی خبر ہے۔ فیسکو کی جانب سے آئندہ بورڈ آف ڈائریکٹرز کے منٹس میں جو ہے وہ فیسکو ہاؤسنگ سوسائٹی کی تعمیر کا ایجنڈا جو ہے وہ شامل کر لیا گیا ہے، اور فیسکو ہیڈ کوارٹر کی جانب سے بورڈ آف ڈائریکٹرز کی منظوری کی اجازت مانگ لی گئی ہے۔ آئندہ بورڈ آف ڈائریکٹرز کے اجلاس میں بورڈ آف ڈائریکٹرز کی جانب سے منظوری دے دی جائے گی، اور باقاعدہ طور پر فیسکو ملازمین کو اپنے گھر کی سہولت فراہم کرنے کے حوالے سے جو ہے وہ تعمیراتی کام شروع کر دیا جائے گا۔ ملازمین کی ہاؤسنگ سوسائٹی سے متعلق فیسکو کی جانب سے کروڑوں روپے کی کثیر رقم جو ہے وہ خرچ کی جائے گی۔ اور ٹھیک ہے اویس علی، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ تفصیلات کے لیے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، کمشنر شاہد نیاز کی زیر صدارت بین الاضلاعی پرائس کنٹرول میکانزم پر اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں ڈیپٹی کمشنر فیصل آباد نے شرکت کی۔ بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں وقاص بیگ۔ وقاص بتائیے گا۔ اچھا، بالکل کمشنر آفس فیصل آباد میں تمام تر اضلاع کے حوالے سے پرائس کنٹرول کا اعلیٰ سطحی اجلاس منعقد ہوا، جس میں چنیوٹ، فیصل آباد، جھنگ اور ٹوبہ ٹیکسنگ کے ڈپٹی کمشنر سمیت دیگر افسران جو ہیں وہ بھی جس میں فیصل آباد کی جانب سے نہ صرف پرائس کنٹرول میکنزم کے حوالے سے جو ہے وہ کچھ بہتری لانے کی ہدایت جاری کی گئی، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ عوام تک صحیح معنوں میں ریلیف پہنچانے کی بات جو ہے وہ بھی کی گئی۔ ڈویژنل کمشنر ہمارے ساتھ موجود ہیں شاہد نیاز صاحب۔ سر یہ بتائیے گا کہ فیصل آباد شہر ہو، جھنگ ہو، ٹوبہ ٹیکسنگ ہو، چنیوٹ ہو، یہاں پر پرائس کنٹرول مجسٹریٹ تو کام کر رہے ہیں، لیکن ایکچولی جو ریلیف عوام تک پہنچنا چاہیے اس میں کچھ دقت دکھائی دے رہی ہے۔ کیا سمجھتے ہیں کہ کب تک یہ ریلیف عوام تک جو ہے وہ ڈائریکٹلی پہنچ سکے گا؟ جی بالکل، یہ سپلائی اور ڈیمانڈ کی ایکویشن ہوتی ہے جس سے پرائس طے ہوتی ہے، اور پرائسز کے بارے میں ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب چودھری پرویز الہی صاحب اور چیف سیکرٹری صاحب عبداللہ خان سنبل صاحب بہت زیادہ کنسرنڈ ہیں۔ پچھلے ہفتے کے اندر 2 دفعہ انہوں نے اس لیول کے اوپر پورے صوبے کی میٹنگز لی ہیں، اور ہمارا بھی یہ ریگولر فیچر ہے کہ ہر پیر والے دن ڈویژنل میٹنگ اور ہفتے میں 2 دفعہ ڈسٹرکٹ لیول کی میٹنگز۔ تو اس کے اوپر ہمیں یہی سیر اصل بحث اور ایکشنز جو کیے گئے ہیں اور کرنے ہیں ان کے اوپر ساری اسٹریٹجی طے کی جاتی ہے کہ چیزوں کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے سپلائی بڑھائی جائے، ڈیمانڈ کے مطابقت ہو، اور جب ڈیمانڈ کے مطابق ہوگی یا اس سے بڑھے گی تو قیمتیں خود بخود نیچے آئیں گی۔ اور اس کے علاوہ جو مارکیٹ کے اندر کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اس صورتحال کا ناجائز فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، پرائس مجسٹریٹس کا کام وہاں پہ شروع ہوتا ہے، تو وہ پرائس لسٹ کو ڈسپلے کرنا، ان کے اوپر فائن کرنا، ان کو سمجھانا اور ہدایت کرنا، اور جو نہ سمجھے اس کے خلاف تادیبی کارروائی کرنا، یہ سارا کچھ چیزیں ہو رہی ہیں۔ ہم اپنے ریسورسز کو بھی بیف اپ کر رہے ہیں، تمام محکموں کو ہم عمل کے اندر لے کے آئے ہیں، لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ کو، فوڈ ڈپارٹمنٹ کو، ایگریکلچر مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ کا مین رول ہے ان کو، اور ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کو، وہ سارے معاونت کر رہے ہیں ڈی سی صاحبان کی، تاکہ لوگوں کو ریلیف پہنچایا جا سکے۔ جو وزیر اعلیٰ صاحب کا اور چیف سیکرٹری وقاص صاحب اپڈیٹ کا کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ محمد آباد نمبر 2 کا ولی پورہ روڈ تعمیر کا منتظر، سیوریج پائپ لائن بچھانے کے لیے اکھاڑا گیا روڈ تاحال تعمیر نہ ہو سکا۔ پائپ لائن بچھائے ہوئے 6 ماہ گزر گئے، اکھاڑے گئے روڈ کی سنی نہ جا سکی۔ ولی پورہ روڈ سے ملحقہ 2 مکانات کے دکانداروں سمیت علاقہ مکین پریشان ہیں۔ تفصیلات جان لیتے ہیں اپنے نمائندے محمد علی نارو سے۔ جی علی، آگاہ کیجیے گا کن مشکلات کا سامنا ہے؟
جی بالکل، ولی پورہ سے ملحقہ علاقوں کے جو علاقہ مکین ہیں، دکاندار ہیں، خاصی مشکلات کا سامنا ہے انہیں۔ 6 ماہ گزر گئے، 6 ماہ قبل روڈ اکھاڑا گیا، پائپ لائن بچھائی گئی، لیکن اس کے بعد روڈ تعمیر نہیں کیا گیا۔ مین روڈ ہے علاقے کا حسین آباد، فاروق ٹاؤن، عثمان ٹاؤن، غلام محمد آباد نمبر 2، سبھی علاقوں سے کا یہ مین شاہراہ ہے جو کہ شدید ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، سفر کرنا محال ہے۔ یہاں پر دکاندار میرے ساتھ موجود ہیں، علاقہ مکین بھی، ان سے بھی جان لیتے ہیں۔ سر، کیا معاملہ ہے؟ 6 ماہ ہو گئے ابھی تک تعمیر نہیں ہوئی۔ جی سر، یہ سمجھ لیں یہ لوکل گورنمنٹ کی نااہلی ہے۔ اس ماشاءاللہ یہ 8-10 کالونیاں اس سڑک کو لگتی ہے، مین سڑک ہے، اور گرد و غبار کی وجہ سے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بچے بوڑھے بیماریوں کو شکار ہو رہے ہیں، لوگوں کے کاروبار پر برا اثر پڑ رہا ہے۔ ادھر دیکھیں وہ ریڈی بان ہے بیچارے، دہاڑی باز جنہوں نے ایک دہاڑی لگانی ہوتی ہے وہ پریشان ہے، اور آئے روز جو ٹریفک حادثات ہیں وہ معمول بن چکے ہیں۔ کافی لوگ ایکسیڈنٹ میں زخمی بھی ہوئے ہیں اور کافی لوگوں کی اموات بھی ہوئی ہیں۔ بالکل پریشانی کا سامنا۔ دکاندار میرے ساتھ موجود ہیں، آپ دکان چھوڑ کر آئے ہیں ہمیں دیکھ کے، کیا کہیں گے اتنی یہاں پر ایکسیڈنٹ ہی ہوندے ہیں صبح تو لگتا ہے شام تک اسی دیکھی دا ہے وا روڈ دی وجہ تو ایکسیڈنٹ ہوندے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب بچہ رکھیا سپیشل صفائی کردا ہے، تو دیکھو حالات تے دکھا سکتے دکھا دیو، یہ حالات کداں دے ہو گیا۔ جو دکھا سکے یہ بچے کی حالت دیکھیں، یہ صرف مٹی صاف کرنے کے لیے جو جہاں پر انی مٹی جڑی اندر جاندی گرد و غبار، بیماریاں پھیلدیاں، کوئی پوچھن والا ہی نہیں ہے، کوئی دسن والا ہی نہیں ہے۔ کیا کہیں گے متعلقہ نااہلی انہاں دی، بیوقوفی انہاں دی جڑی ساڈے تے پی رہی ہے، ساڈے کاروبار۔ سر ریکویسٹ ہے کہ وہ ادھر جو ارباب اختیار ہے ادھر بھی نظر کرم کریں اور اس علاقے کی ترقی جی بالکل، جو متعلقہ حکام ہے علاقہ مکینوں کا یہی کہنا ہے کہ وہ اس علاقے شہریوں کی انتظامیہ سے روڈ کی تعمیر کی اپیل۔ علی نارو اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا علی۔ اور یہاں آپ کو بتائیں، کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے، پوسٹل سروسز نے 8 دن بعد ٹکٹس جاری کر دیے۔ فیصل آباد میں ڈرائیونگ لائسنس بنانے کا عمل دوبارہ شروع کر دیا گیا ہے۔ پی ٹی او محمد آصف صدیق نے رات 8 بجے تک کام کرنے کی ہدایت کر دی۔ تمام سینٹرز پر عملہ اضافی ڈیوٹی کرے گا، کسی بھی شہری کو لائسنس دیے بغیر واپس نہیں بھجوایا جائے گا۔ بتا رہے ہیں آپ کو، کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے پوسٹل سروسز نے 8 دن بعد ٹکٹس جاری کر دیے۔ فیصل آباد میں ڈرائیونگ لائسنس بنانے کا عمل دوبارہ شروع کر دیا گیا۔ سی ٹی او محمد آصف صدیق نے رات 8 بجے تک کام کرنے کی ہدایت کر دی۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں، جھنگ میں ڈرائیونگ لائسنس کا حصول مشکل ہو گیا، 9 دن بیت گئے، ٹکٹس کی فراہمی شروع نہ ہو سکی۔ آپ کو بتا رہے ہیں جھنگ میں ڈرائیونگ لائسنس کا حصول مسائل سے دوچار ہے، 9 دن گزر گئے، ٹکٹس کی فراہمی شروع نہ ہوئی۔ ڈرائیونگ لائسنس کا سلسلہ 21 دسمبر سے تعطل کا شکار ہے۔ بات کریں گے رمضان مرزا سے، بتائیے گا رمضان۔ جی بالکل، 21 دسمبر 2022 کو جو لرننگ کے لیے اور جو دیگر ٹیسٹ ہونے تھے وہ ٹیسٹ بھی منسوخ ہوئے، کیونکہ جو مارکیٹ اور اس کے علاوہ جو ڈاکخانہ تھا وہاں پر ٹکٹس جو تھے وہ نہیں فراہم کیے جا رہے تھے، اور یہ دعویٰ کیا گیا تھا کہ نئے سال کے آغاز ہی سے ٹکٹس فراہم کر دیے جائے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ابھی تک 9 روز گزر جانے کے بعد بھی ٹکٹس کی فراہمی جو ہے اس کا سلسلہ نہیں شروع ہو سکا، اور جس سے لائسنسز کا کام جو ہے وہ رکا ہوا ہے۔ بتائیے گا، لائسنس نہیں مل رہے؟ میں غریب بندہ رکشا چلانے والا بندہ ہے، کہ ٹکٹاں لے کے ڈاکخانے ٹکٹاں نہیں پہ گیا، یہ حکمرانوں چاہیے سانو ٹکٹاں دینی چاہیے، سارے لائسنس بننا چاہیے گا۔ جی بالکل، آپ بھی بتائیے گا، ٹکٹس بند ہیں اس وقت، 9 روز گزر گئے ہیں، ابھی بھی لائسنسنگ کا سلسلہ شروع نہیں ہو سکا؟ جی سر، ہم ڈیلی بیسس پہ آ رہے ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں ہم، تو ڈاکخانے سے ٹکٹ نہیں مل رہی۔ ہماری گورنمنٹ سے یہی اپیل ہے کہ جلد از جلد ٹکٹیں فراہم کی جائیں تاکہ ہم اپنا لائسنس کا عمل مکمل کر سکیں۔ جی بالکل، ان کی گورنمنٹ سے اپیل ہے کہ جو ٹکٹس ہیں ان کی فراہمی کا جو ہے سلسلہ شروع کیا جائے، تاکہ جو لائسنسز ہیں ان کے حصول میں مشکلات جو درپیش ہیں ان کا ازالہ ہو سکے۔ جی ایسے بہت شکریہ آپ کا۔ گورنمنٹ ایم سی ہائر سیکنڈری اسکول کوتوالی روڈ فیصل آباد میں مستحق بچوں میں یونیفارم تقسیم، 100 سے زائد بچوں کو یونیفارم اور جرسیاں دی گئیں۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں اپنے نمائندے جہانگیر اشرف سے۔ جی جہانگیر۔
جی، موسم سرما کی تعطیلات ختم ہونے کے بعد تعلیمی ادارے کھل چکے ہیں. ایسے میں بچوں کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے بچوں میں مخیر حضرات کے تعاون سے یونیفارم اور جرسیاں تقسیم کی گئیں. اس حوالے سے گورنمنٹ ایم سی ہائر سیکنڈری اسکول میں مخیر حضرات کا تعاون حاصل ہے ان کو بچوں کی یونیفارم کے حوالے سے اور بچوں کی جرسیوں کے حوالے سے. وہ بچے جو کہ افورڈ نہیں کرتے نیا یونیفارم اور جرسیاں، ان کے لیے ادارے کی طرف سے یہ تعاون فراہم کیا گیا. پرنسپل راب محمد اقبال حسن موجود ہیں، ہم سے بات کریں گے. سر بتائیے گا کہ گورنمنٹ کی طرف سے فری ایجوکیشن ہے، کتابیں دے دی جاتی ہیں، لیکن کتابوں کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ لوازمات ہیں جو پیرنٹ افورڈ نہیں کر سکتے. کیا کہتے ہیں مخیر حضرات کا تعاون کتنا ضروری ہے ہمارے تعلیمی اداروں میں تاکہ بچوں کو یونیفارم اور اس طرح کی چیزیں اور دیگر جو ان کی ضرورت ہیں وہ پوری کی جا سکیں؟ دیکھیں جی، گورنمنٹ جو ہے وہ سارے مالی معاملات جو ہیں وہ پورے نہیں کر پا رہی، اور اس کی وجہ سے یہ ہے کہ یہ جو غریبوں کے بچے ہیں ان کو ظاہر ہے ایجوکیشن تو فری ہے، بکس بھی فری مل رہی ہیں. اب ان کی ٹرانسپورٹیشن کا بہت بڑا مسئلہ ہے. جب تک یہ پبلک ٹرانسپورٹ نہیں ہوگی یہ مسائل اسی طرح سے رہیں گے. اسی وجہ سے ہم جو ہے وہ اپنا ٹارگٹ نہیں پورا کر پا رہے. اس ٹارگٹ کو پورا کرنے کے لیے ہم نے اپنے طور پہ جو ہے یہاں پہ کوشش کی ہے، جن میں مخیر حضرات ہیں وہ بھی شامل ہیں. ہم نے اپنے فنڈ جو ہیں فروغ تعلیم فنڈ ہے اس کو بھی استعمال کرتے ہیں، NSB کو بھی استعمال کرتے ہیں. لیکن کیونکہ یہ بچوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، یہ کوئی سینکڑوں میں ہے جن کو یونیفارم کی ضرورت ہے، شوز کی ضرورت ہے، جرسیوں کی ضرورت ہے، تو وہ پوری کرنے کے لیے جہانگیر اشرف اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں نیوزی لینڈ اور پاکستان کے مابین پہلا ون ڈے کرکٹ میچ. شائقین کرکٹ نے بابر اعظم اور رضوان علی سے جیت کے لیے امیدیں لگا لی. فیصل آباد کے شہری کیا کہتے ہیں آئیے آپ کو سنواتے ہیں. ٹیسٹ میچ ساڈے برابر گئے نے، بڑی اچھی گیم کی تھی دونوں ٹیموں نے. انشاءاللہ ون ڈے دے وچ مزہ آئے گا، ون ڈے سیریز جیتیں گے. اس بار جو میچ ہے ون ڈے کا، اس میں بابر اعظم اور رضوان کی یہی کوشش ہوگی کہ وہ پاکستان کو اچھا سپورٹ کریں. جی انشاءاللہ پاکستان نیوزی لینڈ کو ون ڈے میں ہرا دے گا، اور بابر اعظم اور رضوان سے اچھی امیدیں ہیں کہ اچھا ٹارگٹ دیں گے. بالر سے تو یہی امید ہے کہ اچھی بالنگ کریں اور زیادہ سکور نہ دیں ان کو، مطلب کہ اچھا ان کو روک کے رکھے ذرا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.